Welcome back, viewers. Let's involve the participants on the left side. Sanover, would you like to ask a question? जी श्योर सर, मेरा क्वेश्चन आपसे ये है कि जो अल्लामा इकबाल का जो कॉन्सेप्ट था खिलाफत के बारे में, उस पर अगर आप थोड़ी सी रोशनी डाल दें। देखिए बेटा, ये बात तो बिल्कुल वाज़ेह है कि अल्लामा इकबाल के दिल भी खून के आंसू रोया था खिलाफत के ख़त्म होने पे। हमने उनकी शायरी आपको सुनाई है, उनके पैगामात ने, उनकी दावत ने आग लगाई हुई थी पूरे हिंदुस्तान में खिलाफत के हवाले से एक एक बात। लेकिन अल्लामा इकबाल एक फ़लसफ़ी, एक फ़िलासफ़र, एक दूरबीन, एक दरवेश, एक फ़कीर, एक कई सौ साल आगे देखने वाले वजूद अल्लाह की तरफ तोहफे के तौर पर हमें दिए गए। अल्लामा इकबाल प्रैग्मेटिक थे, उन्होंने इस मसले का हल भी बताया। आपकी किताब रिकंस्ट्रक्शन ऑफ रिलीजियस थॉट इन इस्लाम अगर उठा के देखिए तो उसमें उसका हल ये बताते हैं कि अगर मुसलमान ममालिक अब टूट के छोटे छोटे मुल्कों में तब्दील हो ही गए तो हर मुसलमान अपनी जगह पर अपने आप को पहले रीऑर्गेनाइज करे। तो देखिए खिलाफत के जवाल के बाद, खिलाफत का जवाल हुआ किस लिए था? इसलिए कि पूरे मुसलमान दुनिया में इन्हितात था। पूरी मुसलमान दुनिया में ना मिलिट्री ताकत थी, ना एकेडमिक्स थी, ना तालीम थी, ना इल्म था, ना हेल्थ थी, ना हमारे पास यूनिवर्सिटी थी, ना कॉलेजेस थे। कोई वजह थी जिसकी वजह से खिलाफत तबाह हुई है कि दुश्मन हमारे ऊपर पहुंच गए। तो अल्लामा इकबाल का कॉन्सेप्ट यह है कि पहले हर मुसलमान मुल्क अपने आप को रीऑर्गेनाइज करे, अपने आप को दुरुस्त करे और इस तरह बिहेव करे कि जैसे एक बड़ी खिलाफत के ये सूबे हैं और बाद में इंशाअल्लाह ये आपस में कोऑर्डिनेट कर सकते हैं। ये तसव्वुर इकबाल का उन शायरी में बड़ा वाज़ेह है कि एक हो मुस्लिम हरम की पासबानी के लिए, नील के साहिल से लेकर ताबा के काशगर, ये तो कॉन्सेप्ट दे दिया है उन्होंने। वो दोबारा वही चाहते हैं कि खिलाफत स्टैब्लिश हो, एक हो मुस्लिम हरम की पासबानी के लिए, और होंगे इंशाअल्लाह। लेकिन फॉरेन पॉलिसी, उनके डिफेंस, उनकी इकोनॉमी इकट्ठी हो सकती है। बेशक अंदर की एडमिनिस्ट्रेशन फिलहाल वो अपनी आप मैनेज करें। ये कॉन्सेप्ट यूरोपियन यूनियन ने अडॉप्ट किया है, नॉर्थ अमेरिकन यूनियन इसको अडॉप्ट कर रही है। पूरी दुनिया में बड़े बड़े ब्लॉक्स बन रहे हैं, कलेक्टिव सिक्योरिटी अरेंजमेंट हो रहा है। जब ये सारे कुफर का निजाम ये काम कर सकता है तो मुसलमानों को क्या प्रॉब्लम है? यही कॉन्सेप्ट इकबाल ने दिया है कि कलेक्टिव सिक्योरिटी अरेंजमेंट, कलेक्टिव इकोनॉमिक अरेंजमेंट साथ साथ ये मुसलमान मुल्कों के अलग होते हुए भी कायम किया जा सकता है। और फिलहाल अपने अपनी जगहों पर हमें जो काम करने की जरूरत है, पाकिस्तान हमारा बेस है, हम पहले यहाँ काम करेंगे। जी एहसानुल्लाह, you'd like to ask something? थैंक यू मैम। सर मेरा आपसे क्वेश्चन ये है कि खिलाफत उस्मानिया के टूटने से उम्मत मुस्लिमा को क्या नुकसान पहुंचा? देखिए एहसान, नुकसान उस खानदान को क्या नुकसान पहुंचता है जिसका बाप इंतकाल कर जाए, जिसके बच्चे यतीम हो जाए। उम्मत मुस्लिमा के साथ यही मामला हुआ है। उसके बाद हमारा कोई पुरसाने हाल नहीं है। हम उन नुकसानात की बात नहीं करेंगे कि जो इसराइल की रियासत बनने के नतीजे में हुआ। हम उस नुकसानात की बात नहीं करेंगे कि पूरी दुनिया के मुसलमानों पर फिर दोबारा से नौआबादी साम्राज्य निजाम कायम होना शुरू हो गया। हम सबसे ज्यादा उस नुकसान की बात करेंगे कि पूरी उम्मत मुस्लिमा फिक्री और ज़हनी और दीनी और रूहानी और सियासी तौर पर इस तरह बिखर के रह गई कि आज इसके पास कोई डायरेक्शन नहीं है। आज मुसलमानों के पास कोई वजूद नहीं है जो उनकी इज्जत और आबरू के लिए खड़ा होकर बात कर सके। अपनी तमाम तर कमजोरियों के बावजूद खिलाफत उस्मानी जो थी मुसलमानों की इज्जत और आबरू का दिफा कर रही थी। हमने आपको बात बताई फलस्तीन वाली, हमने आपको बात बताई किस तरह एक ड्रामे को रुकवाया उन्होंने जब सुल्तान खुद जंगी लिबास पहनकर आ गया मुसलमानों की आबरू की हिफाजत करने के लिए। तमाम तर कमजोरियों के बावजूद उनमें यह गैरत बाकी थी। खिलाफत एक रूहानी वजूद होता है, खिलाफत एक सियासी वजूद होता है, खिलाफत एक दीनी मरकज होता है। तमाम तर कमजोरियों के बावजूद हिंदुस्तान के मुसलमानों ने और उलमा ने फतवे दिए थे कि खिलाफत के बगैर जिंदगी नहीं गुजारी जा सकती। खिलाफत का सबसे बड़ा नुकसान आज जो हुआ है वो ये है कि पूरी दुनिया में अगर आप देखें मुसलमानों की सैकड़ों तंजीमें बन गई हैं, सैकड़ों तहरीकें बन गई हैं। इस्लाम की और दीन की ऐसी ऐसी इंटरप्रिटेशन की जा रही है कि जिसका सिवाय खुराफात से कोई ताल्लुक वास्ता नहीं है। कोई इस्लाम के नाम पे खुदकुश हमले कर रहा है, बेगुनाहों को कत्ल कर रहा है, बेदरेक दहशतगर्दी कर रहा है। खिलाफत के दौर में मजाल नहीं थी किसी की कैसी खुराफात कर सके। कोई इस्लाम के नाम पे दहरी अकायद और डेमोक्रेसी और जमहूरियत और खुराफात और सोशलिज्म और कैपिटलिज्म को जस्टिफाई करता फिर रहा है। वजूद नहीं था, किसी जुर्रत नहीं थी किसी की कि खिलाफत के दौर में ऐसी खुराफात की बात कर सके। सबसे बड़ी तबाही जो इस्लाम की आई है, हमारा कोई नुमाइंदा नहीं है। नतीजा यह है कि मुसलमानों की कोई जबान नहीं, कोई नुमाइंदा नहीं, कोई तरतीब नहीं और पूरी उम्मत मुस्लिमा बिखरी हुई है। हर कोई दीन की इंटरप्रिटेशन अपनी मर्जी के मुताबिक कर रहा है। कोई मरकज नहीं है जिसकी तरफ मुसलमान रुजू करके बात कर सके। घर यतीम हुआ है, इसमें कोई शुबा नहीं। जी बाकर, आप कुछ पूछना चाह रहे हैं? मैम श्योर, थैंक यू। सर मेरा सवाल आपसे ये है कि आम तौर पर ख्याल किया जाता है कि पहली जंग अजीम मगरबी ताकतों के दरमियान हुई है। सर मैं ये पूछना चाहूँगा कि मुसलमानों पर इसका क्या असर हुआ है? मुसलमान किस तरह आपका ये सवाल बड़ा रेलिवेंट है। ये बात हिस्ट्री में नहीं पढ़ाई जाती कि असल में पहली जंग अजीम का मकसद खिलाफत उस्मानिया की तबाही था। यूरोप तो वहीं का वहीं खड़ा रहा जहां था, सिवाय ऑस्ट्रो हंगेरियन एम्पायर जो वैसे ही अलग हो रही थी उसके अलग होने के, बाकी तो पूरा यूरोप वहीं अपनी जगह पे रहा। जर्मनी भी अपनी जगह पे रहा, इंग्लैंड भी रहा, फ्रांस भी रहा। आपस में लड़े मारे, एक दूसरे को कत्ल किया उन्होंने, लेकिन उनका जोग्राफिया नहीं बदले। दूसरी जंग अजीम फिर इनके पास थी लड़ने के लिए और सारे काम करने के लिए। जो नुकसान हुआ है, जिस मुमलिकत को जड़ से उखाड़ दिया इन्होंने,
جس روحانی مرکز کو مسلمانوں کے انہوں نے تباہ کیا وہ خلافت اسلامیہ تھی، خلافت عثمانیہ تھی. اور اگر آپ خلافت کے خلاف ان کی پلاننگ دیکھیں اور ان پہ حملے دیکھیں، اٹلی، جرمنی تو اس کا الائے تھا، گریس یعنی یونان، بلغاریہ، مونٹینیگرو، سربیا، انگلینڈ، رشیا، آپ کس طاقت کا نام لیں کہ جس نے حصے بکھرے میں حصہ نہیں کیا خلافت اسلامیہ کو توڑنے میں اور اس میں سے اپنے حصے نہ نکالے. سب سے زیادہ نقصان مسلمانوں کا ہوا اس میں. پہلی جنگ عظیم ڈیزائن اس لیے کی گئی، اس کا فتنہ جو شروع کیا تھا پہلی جنگ عظیم کو برپا کرنے کا بھی سربوں نے کیا تھا. سربیا سے یہ جنگ شروع ہوئی تھی، اور اگر آپ دیکھیں تو 20ویں صدی کا اختتام بھی جس خریز جنگ پہ ہوا ہے بوسنیا میں، وہ بھی سربوں کی برپا کی ہوئی ہے. سب سے زیادہ فسادی قوم یورپ میں سربینز ہیں انگریزوں کے بعد، اور تمام مسلمانوں کا خون ان کے ہاتھ سے، تمام فتنہ اور فساد ان کا برپا کیا ہوا. تمام بغاوتیں خلافت عثمانیہ کے خلاف، جنگ طرابلس کے بعد جو بلکان وار اس سے پہلے شروع ہوئی تھی، سربوں کی برپا کی ہوئی تھی. ساری پہلی جنگ عظیم شروع سربوں نے کرائی جب آسٹرو ہنگیرین امپائر کے ولی عہد کو انہوں نے قتل کر دیا، جس کے نتیجے میں جنگ برپا ہوئی اور خلافت عثمانیہ کو اس میں گھسیٹ لیا گیا. سب سے زیادہ خطرہ، نقصان، تکلیف، دکھ پوری امت مسلمان کو پہلی جنگ عظیم سے ہوا ہے. وہ جنگ جو ہم نے برپا نہیں کی، جو ہم پر برپا کی گئی، ہم کو گھسیٹ لیا گیا اس کے اندر. چلیں آخری سوال آپ سے میں پوچھ لیتی ہوں زید صاحب. آپ نے وی ہیو سین مینی ہاف بیکڈ اٹیمپٹس ایٹ دی ریوائول آف خلافت، لیکن آپ نے ابھی ہمیں پروگرام کے دوران بتایا کہ اب جو خلافت قائم ہوگی وہ خلافت راشدہ ہوگی. تو اس حوالے سے ہم مسلمانوں پہ کوئی ڈیوٹی ہے یا ہم صرف منتظر رہیں اس دور کے لیے؟ دیکھیے مریم، بہت زیادہ ڈیوٹی ہمارے اوپر ہے. ہمیں نہیں معلوم ہے کہ قیامت کب برپا ہوگی، لیکن قیامت برپا ہونے کی تیاری تو ہم نے کرنی ہے نا. ہم میں ہر شخص ذمہ دار ہے. جب ہمیں انتقال ہو گیا، جب ہم مر گئے تو ہمارے لیے قیامت ہو گئی. اسی طرح خلافت جب بھی اللہ چاہے گا قائم کرے گا، لیکن یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ آج جو مسلمانوں کو تکلیف ہو رہی ہے، آج جو پوری دنیا پہ مسلمانوں کو نوچ بھچوڑ کے کھا رہے ہیں یہ کفار جو ہیں، ہر طرف سے ہر مسلمان ملک کو آکوپائی کیا ہوا ہے، ہر طرف بے دریغ مسلمانوں کا خون بہایا چلا جا رہا ہے. جو کیپیسٹی جس مسلمان میں ہے ریزسٹ کرنے کی، چاہے زبان سے کرے چاہے دل سے کرے، لیکن اس کے اخلاق، اس کے آداب جو شریعت کے مطابق ہے ہم نے مینٹین رکھنے ہیں. ہم لوگ کافر نہیں ہیں، نہ کافر ہمارے استاد ہیں، نہ ہم کفار کا طریقہ اختیار کرتے ہیں. ہمارے پاس نبوی طریقہ موجود ہے، سنت طریقہ موجود ہے، جہاں محبت، پیار، نرمی اور قواعد اور قاعدے موجود ہیں. اگر ہم نے مزاحمت بھی کرنی ہے تو ہم اس اعلیٰ کردار کے ساتھ مزاحمت کرتے ہیں جس طریقے سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کیا تھا، یہ صلاح الدین ایوبی نے بیت المقدس شریف کو فتح کیا تھا. ہم اگر جنگ بھی کرتے ہیں تو ہم عادل اور غیرت مند دشمن ہوتے ہیں. اگر ہم مقابلہ بھی کرتے اور ہم دوست ہوتے ہیں تو معزز اور کریم مہمان اور دوست ہوتے ہیں. ہمارے اخلاق اور کردار حضور کی سنت سے وابستہ ہے. پھر ہم کیا کر سکتے ہیں ایز مسلم؟ جس مقام پر آپ ہیں، جو اختیار اللہ نے آپ کو دیا ہے، اپنی ڈیوٹی کیجیے. چاہے وہ یتیموں مسکینوں کو کھانا کھلانا ہو، چاہے وہ کلمہ حق بیان کرنا ہو، چاہے اگر میدان جنگ میں ہے ایسی جگہ پہ جہاں مسلمانوں کو مدد کی ضرورت ہے جا کے جہاد کرنا ہو. لیکن یاد رکھیے جہاد اور فساد میں فرق کیجیے گا، کیونکہ آج جو مسلمانوں کی آئیڈیالوجیز کرپٹ ہوئی ہیں، بہت ساری آئیڈیالوجیز ایسی ہیں جو خلافت تو قائم کرنا چاہتی ہیں لیکن فسادی ہیں، خلافت تو قائم کرنا چاہتی ہیں لیکن خود کش حملوں کے ذریعے مسلمان ملکوں کو تباہ کر رہی ہیں. یہ وہی کام کر رہی ہیں کہ جو شریف مکہ نے کیا تھا، وہی کام کر رہی ہیں جو مصطفیٰ کمال نے کیا تھا. اندر سے مسلمان پہ ہاتھ اٹھائے، یہ جہاد نہیں ہے. جو مسلمان ممالک کو تباہ کرے، یہ مسلمان ممالک جو صوبے ہیں اس بڑی خلافت کے، اور خاص طور پہ پاکستان جس کا بہت بڑا رول ہے، جو پاکستان کی ریاست کے خلاف جنگ کرے گا، جو پاکستان کی ریاست کے مسلمانوں کو قتل کرے گا، یاد رکھیے گا فتنہ ہے، دشمن ہے، ابلیس کا کام تو کر سکتا ہے وہ، خلافت اللہ منہاج نبوہ کا کام وہ نہیں کر رہا. ہمارا یہی پیغام ہے. جی تھینک یو ویری مچ زید صاحب. اس کے ساتھ ہی ہم اپنا اسپیشل ایپیسوڈ کلوز کرتے ہیں. ہم اپنے پارٹیسپینٹس کا شکریہ ادا کرنا چاہیں گے. آن دا رائٹ سائڈ اگین وی ہیو ثنا، وقار اینڈ سلطان، اینڈ آن دا لیفٹ سائڈ وی ہیو سنوور، احسان اللہ اینڈ باقر. لیکن اس کے ساتھ ہی زید صاحب نے ہمیں یہ امید بھی دلائی ہے کہ خلافت راشدہ کا ایک دن ریوائول ہوگا. ہمیں نیکسٹ ایپیسوڈ تک اجازت دیجیے. ہمارا ای میل ایڈریس ہے info@brastex.biz اور اس پہ آپ ہمیں ای میل کر سکتے ہیں. انٹل نیکسٹ ایپیسوڈ.